इमेजिन करो आप अपने स्टोर रूम की सफाई कर रहे हो। सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, ना कोई खून, ना कोई ज़ॉम्बी, सिर्फ एक छोटा सा चूहा। अगर मैं आपको कहूँ कि आपके स्टोर रूम में एक ऐसा वायरस छुपा हुआ है जो कि कुछ ही दिनों में एक इंसान के लंग्स को फेल कर सकता है, और सबसे हैरान कर देने वाली बात, इस वायरस को दुनिया के सबसे डेंजरस वायरसेस में से एक माना जाता है, और कई लोगों को इस वायरस का नाम तक नहीं पता। इस वायरस का नाम है हैंटा वायरस। क्या ये अगला कोविड-19 बन सकता है, या तो इसको सोशल मीडिया जरूरत से ज्यादा ही स्कैरी बना देता है? आज हम फैक्ट्स और साइंस के जरिए इस सवाल का जवाब ढूंढेंगे। व्हाट इज हैंटा वायरस? सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि हैंटा वायरस है क्या। बहुत से लोग सोचते होंगे कि हैंटा वायरस सिर्फ एक वायरस है, लेकिन रियलिटी इससे थोड़ी डिफरेंट है। हैंटा वायरसेस की एक पूरी फैमिली है। इस फैमिली में डिफरेंट वायरसेस दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में पाए जाते हैं, और हर वायरस इंसान पर एक जैसा असर नहीं करता। कुछ किडनीज को अटैक करते हैं और कुछ सीधा लंग्स को। इसी वजह से कुछ लोग सिर्फ बुखार के बाद रिकवर हो जाते हैं, लेकिन कुछ ही दिनों में कंडीशन बहुत ही ज्यादा सीरियस हो जाती है। द रियल सोर्स। अब सबसे इम्पोर्टेंट सवाल, ये वायरस आता कहाँ से है? क्या मस्कीटोज? नहीं। क्या बैट्स? नहीं। इस वायरस के सबसे बड़े सोर्स हैं रोडेंट्स, मतलब चूहे और उनके करीबी जानवर। लेकिन ट्विस्ट ये है कि ये चूहे अक्सर बिल्कुल हेल्दी होते हैं, ना इन्हें बुखार होता है, ना ये गिर के मर जाते हैं। ये बिल्कुल नॉर्मल लाइफ जीते रहते हैं, और इसी वजह से इंसान को शक भी नहीं होता। हाउ डज इट स्प्रेड? अब आप सोच रहे होंगे कि अगर चूहा काट ले तो ये वायरस फैल जाता है। कभी कभी, लेकिन ये कॉमन तरीका नहीं है। जब कोई चूहा अपनी यूरिन या ड्रॉपिंग्स या सलाइवा छोड़ता है, और अगर वो सूख जाए, तो ये वायरस छोटे छोटे पार्टिकल्स में हवा के साथ उड़ सकता है, और अगर उस वक्त कोई इंसान उसको सांस लेते हुए साथ अंदर ले तो ये वायरस उसकी बॉडी के अंदर एंटर हो जाता है। मतलब कभी कभी सफाई करना भी रिस्क बन जाता है अगर जगह इन्फेक्टेड हो, और इसीलिए एक्सपर्ट्स कहते हैं कि रोडेंट ड्रॉपिंग्स को सीधा झाड़ना या स्वीप मत करो। अ ट्रू स्टोरी। लेकिन ये सिर्फ एक थ्योरी नहीं है। 1993 में अमेरिका के एक छोटे से एरिया में हेल्दी पीपल अचानक इस वायरस के शिकार होने लगे। स्टार्टिंग में उन्हें लगा कि ये नॉर्मल फ्लू है, थोड़ा बुखार, बॉडी पेन, थकन। लेकिन फिर लोगों को सांस लेने में इतनी मुश्किल होने लगी कि डॉक्टर्स भी कंफ्यूज हो गए। उनके लंग्स फ्लूइड से भरने लगे, और कुछ पेशेंट्स की तो जान बचना मुमकिन ना रहा। डॉक्टर्स के पास कोई जवाब नहीं था। क्या ये कोई नया वायरस था, या कोई पुरानी बीमारी जो कि पहली बार सामने आई थी? और जब साइंटिस्ट ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की, तो उन्होंने जो डिस्कवर किया उसने पूरी मेडिकल दुनिया को हिला कर रख दिया। डॉक्टर्स के पास सिर्फ एक ही सवाल था कि इन हेल्थी लोगों को अचानक होने क्या लगा है। हर एक किसी की लगभग एक जैसी कहानी थी। पहले थोड़ा सा बुखार, सर दर्द, बॉडी पेन, और इतनी ज्यादा थकन के उठना भी मुश्किल हो जाए। पहले डॉक्टर्स को लगा कि ये नॉर्मल फ्लू है, लेकिन ये फ्लू नहीं था, क्योंकि कुछ लोगों की हालत इतनी ज़्यादा ख़राब होने लगी कि उन्हें इमरजेंसी में वेंटिलेटर पर रखना पड़ा। लोगों के लंग्स आहिस्ता आहिस्ता पानी से भरने लगे, और हर सांस लेना एक जंग की तरह था। डॉक्टर्स हैरान थे, आखिर ये वायरस इतने तेज़ी से क्यों अटैक कर रहा है। जब साइंटिस्ट ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की, उन्होंने हर एक चीज़ चेक की, पानी, खाना, हवा, जानवर। लेकिन फिर उन्हें एक अजीब कनेक्शन मिला। लगभग हर एक पेशेंट का कनेक्शन रोडेंट्स यानी चूहों से मिलता था। किसी के घर के बाहर चूहों की भरमार थी, कोई एक पुराना कैबिन साफ कर रहा था, और किसी ने एक ऐसी जगह पर काम किया था जहां पर रोडेंट ड्रॉपिंग्स थी।
اس وقت سائنٹسٹ کو سمجھ آ گیا تھا کہ یہ کوئی عام وائرس نہیں، یہ ہینٹا وائرس پلمونری سنڈروم یا HPS سمپٹمز۔ اس وائرس کی سب سے ڈینجرس بات یہ ہے کہ یہ شروع میں نارمل فلو کی طرح لگتا ہے، تھوڑا سا بخار، سر درد، باڈی پین، کبھی کبھی وامٹنگ یا پھر پیٹ کا درد، اور اسی وجہ سے پہلے دن لوگ اسے اتنا سیریس نہیں لیتے، لیکن پھر ایک ایسا سٹیج آتا ہے جب سب کچھ بہت ہی تیزی سے بدل جاتا ہے۔ انسان کو سانس لینے بہت زیادہ مشکل ہونے لگتی ہے، چیسٹ ٹائٹ فیل ہوتی ہے اور لنگ میں فلوئڈ بھرنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ایمرجنسی ہوتی ہے۔ اگر پیشنٹ کو ایک دم ہاسپٹل نہ لے جایا جائے تو اس کی جان خطرے میں ہو سکتی ہے۔ Is there any treatment؟ اب سب سے امپورٹنٹ سوال، کیا ہینٹا وائرس کے لیے کوئی میڈیسن ہے؟ سچ یہ ہے کہ ہینٹا وائرس کے لیے ابھی تک کوئی اسپیسیفک اینٹی وائرل میڈیسن یا اپروو ویکسین موجود نہیں ہے۔ ڈاکٹرز پیشنٹ کا سپورٹ کرتے ہیں، انہیں آکسیجن دی جاتی ہے، اگر ضرورت ہو تو وینٹیلیٹر کا سہارا دیا جاتا ہے، اور جتنے جلدی ٹریٹمنٹ شروع ہوتی ہے اتنے زیادہ اس وائرس کے ختم ہونے کے چانسز بہتر ہوتے ہیں۔ تو مطلب ٹائم ہی سب کچھ ہے۔ Is hantavirus more dangerous than COVID-19؟ یہ سن کر آپ کے ذہن میں ایک سوال آیا ہو کہ اگر یہ اتنا زیادہ ڈینجرس ہے تو یہ پوری دنیا میں COVID-19 کی طرح کیوں نہیں پھیلا؟ اس سوال کا جواب اس پوری ڈاکیومنٹری کا سب سے انٹرسٹنگ حصہ ہے، کیونکہ اس وائرس کی ایک ویکنس ہے اور شاید اسی وجہ سے یہ پوری دنیا بچی ہوئی ہے۔ لیکن وہ ویکنس کیا ہے؟ اور کیا کبھی ہینٹا وائرس ایوالو ہو کر انسان سے انسان میں آسانی سے پھیل سکتا ہے، یا پھر یہ صرف موویز کا آئیڈیا ہے؟ Can ہینٹا وائرس become the next pandemic؟ اب تک ہم جان چکے ہیں کہ ہینٹا وائرس کتنا زیادہ ڈینجرس ہو سکتا ہے، لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا یہ COVID-19 کی طرح پوری دنیا میں پھیل سکتا ہے، یا پھر یہ انٹرنیٹ کا ایک اور ڈر ہے؟ جواب ہے ابھی تک نہیں، لیکن اس کی وجہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے۔ COVID-19 کی طرح ہینٹا وائرس انسان سے انسان میں نہیں ٹرانسفر ہوتا، مطلب اگر کسی کو ہینٹا وائرس ہو جاتا ہے تو اپنے فیملی ممبرز، فرینڈز یا کلاس میٹس کو نہیں انفیکٹ کرے گا، اور اسی وجہ سے سائنٹسٹ کا ماننا ہے کہ زیادہ تر ہینٹا وائرس اسٹرینز کا گلوبل پینڈیمک بننے کے چانسز بہت زیادہ کم ہیں۔ لیکن یہاں ایک چھوٹا سا ٹوسٹ ہے۔ ساؤتھ امریکہ میں ہینٹا وائرس کی ایک اسٹرین اینڈیز وائرس کو ہیومن سے ہیومن میں ٹرانسفر ہوتے ہوئے دیکھا گیا۔ یہ کیسز بہت زیادہ کم تھے، لیکن اس نے سائنٹسٹ کو ایک ضروری بات بتائی کہ ہمیں وائرسز کبھی بھی سرپرائز کر سکتے ہیں۔ Will it change in the future؟ اب سوچو، اگر کسی دن ہینٹا وائرس میوٹیٹ ہو جائے اور اس میں ہیومن سے ہیومن میں ٹرانسفر ہونے کی ایبلٹی آ جائے تو کیا ہوگا؟ سچ یہ ہے کہ سائنس کے پاس اس بات کے بارے میں کوئی بھی ثبوت موجود نہیں ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ وائرس میوٹیٹ کرتے ہیں، لیکن ہر میوٹیشن انہیں اور زیادہ ڈینجرس نہیں بناتی۔ کبھی کبھار میوٹیشن انہیں اور ویک بنا دیتی ہے، یا پھر کبھی ان پر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا، یا پھر یہ میوٹیشن ان کے اسپریڈ کو تھوڑا سا بدل دیتا ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ ہینٹا وائرس اگلا پینڈیمک ضرور بنے گا غلط ہے، اور یہ کہنا بھی کہ ہمیں اس کی فکر ہی نہیں کرنی چاہیے یہ بھی غلط ہے۔ اسی وجہ سے سائنٹسٹ اس وائرس کے بارے میں ریسرچ کر رہے ہیں، اس لیے نہیں کہ پینک پھیلے، اس لیے تاکہ اگر چیزیں بدلیں تو ہیومنز اس کے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ہاؤ ٹو سیو اور سیلوز۔ اب سب سے پریکٹیکل بات کہ اگر یہ وائرس روڈنٹ سے پھیلتا ہے تو اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ سب سے پہلی بات، اگر کسی پرانے اسٹور روم، گیراج یا پھر کیبن میں روڈنٹ ڈراپنگز ہیں تو اسے سیدھا جاڑنا یا پھر ویکیوم کرنا اوائڈ کریں۔ سب سے پہلے اس جگہ کو گیلا کر ڈی انفیکٹنٹ بنائیں اور پھر گلوز پہن کر صفائی کریں۔ اگر گھر کے آس پاس روڈنٹس کو اٹریکٹ کرنے والی چیزیں جیسے کھلا کھانا یا پھر کچرا پھینکنا اوائڈ کریں۔ اگر کسی کو بخار کے بعد سانس لینے میں مشکل ہو جائے تو پھر فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں، کیونکہ ارلی ٹریٹمنٹ زندگی کو بچا سکتی ہے۔ تو ہینٹا وائرس ہمیں ایک سمپل لیسن دیتا ہے
हर डेंजरस वायरस पेंडेमिक नहीं बनता, लेकिन साइंस को समझना और प्रिपेयर रहना ज़रूरी है, क्योंकि फ्यूचर में क्या होगा ये किसी को भी नहीं पता। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो आप जाकर मेरी इम्यून सिस्टम के बारे में वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।